शुरू अल्लाह के नाम से जो निहायत मेहरबान और रहम फरमाने वाला है। मोहतरम हजरात, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नबूवत का 11वां साल है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का वालों पर हुज्जत तमाम कर चुके। जब दीन की तमाम बातें बता दी और वो लोग इनकार करते रहे, जुल्म सितम की इंतहा कर दी, तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अब उन पर अल्लाह की बातें बताना बंद कर देते हैं और उसके जगह पर आसपास के जो कबाइल हैं उनके सरदारों के साथ मुलाकात शुरू करते हैं। और वहां मिलने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज के मौके पर अक्सर मक्का शहर के जो लोग ठहरते थे एतराफ में कबाइल, उनके सरदारान से जाकर बातचीत कर रहे होते हैं। यह बातचीत का सिलसिला चलता है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बताते हैं कि कौन है जो अल्लाह की दावत को कबूल कर ले और हमें शरण दे कि हम अपने इस काम को पूरा कर सके, अल्लाह के दीन को लोगों तक पहुंचा सके, उसमें वो हमारी साथ दे, हिमायती बने। ये मामला चल ही रहा था कि मदीना के यसरफ के 6 लोग एक जगह पर उतबा नाम की जगह पर खड़े थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहां जाते हैं, उन लोगों से पूछते हैं कि आप कहां से आए? तो उन्होंने कहा कि हम मदीना से आए हैं। तो कहा कि मदीना वही जहां यहूदी आबाद हैं? तो कहा कि जी। कहा कि क्या कुछ देर हम लोग बैठ के बात कर सकते हैं? उन सबों ने कहा कि जी जरूर। वो तमाम 6 लोग नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बैठते हैं और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये बात बताते हैं कि अल्लाह के हम रसूल हैं, अल्लाह ने मुझे रसूल बनाया है और मैं आप लोगों को दावत देता हूं कि इस्लाम को कबूल कर लीजिए, अल्लाह की परस्तिश कीजिए, तमाम माबूदों को छोड़कर अल्लाह की इबादत करने लगी। ये बात सुनकर वो 6 आदमी जो थे उन्होंने आपस में चर्चा की और कहा कि क्या ये वही नबी हैं जिसके बारे में यहूद हमें डराया करते थे? मदीना के अंदर एक बात समझने की है कि मदीना के पास 2 कबीले रहते थे, औस और खजरज। ये दोनों कबीलों के पास यहूदियों का एक कबीला आबाद था और यहूदी अक्सर इन दोनों को आपस में लड़ाते थे और लड़ा लड़ा कर परेशान कर दिए थे, एकदम कमजोर हो गए थे ये दोनों कबीले आपस में। और जब यहूदियों से मुकाबला होता था तो यहूदी इस बात की धमकी देते थे कि अच्छा अनकरीब हमारे यहाँ एक पैगंबर आने वाले हैं और वो पैगंबर पर सबसे पहले हम ईमान लाएंगे और ईमान लाने के बाद आप लोगों के साथ जो रवैया हम अख्तियार करेंगे, आप लोगों पर जो सल्तनत कायम करेंगे, जो हुकूमत हमारी होगी, उस वक्त आप देखेंगे। ये डराया करते थे औस और खजरज के लोगों को। तो नबूवत के बारे में मदीना के लोग यहूदियों के मुंह से सुनते थे। तो वहां एक आदमी उसी वक्त नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ईमान ले आया और बाकी लोग जो 5 थे उन्होंने सब ने मिलकर कहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अभी हमें जाने दीजिए, हम अपने कबीले जाकर के वहां के लोगों के साथ मशवरे करेंगे और अगले साल फिर हज पर आएंगे और हम आपसे मुलाकात करेंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ठीक है। उसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और इन दोनों की बैठक खत्म हो गई, मीटिंग खत्म हो गई, ये लोग वापस चले गए। अगले साल ये लोग 12 की तादाद में आते हैं यसरफ से, यानी मदीना, और 12 सरदारान आते हैं और ये जो 6 सरदार थे वो अपने अपने कबाइल में जाकर दीन इस्लाम का काम कर रहे होते। ये 12 सरदार जब आते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बातचीत होती है, उसमें ये लोग ईमान ले आते हैं और उसके बाद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ बैत करते हैं। बैत की जो बातें हैं उस पर गौर करने की है कि वो बातें क्या है। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह अन्हु का बयान है कि हमने अर्ज किया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हम किस बात पर बैत करें? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, चुस्ती और सुस्ती हर हाल में सुनोगे और मानोगे, तंगी और खुशहाली हर हाल में माल खर्च करोगे, भलाई का हुक्म दोगे और बुराई से रोकोगे, अल्लाह की राह में उठ खड़े होगे और अल्लाह के मामले में किसी और का साथ ना दोगे, किसी और की पूजा नहीं करोगे। ये कुछ पॉइंट्स थे जिस पर उन सहाबाओं ने बैत किया। उसके बाद नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक आदमी को आपके साथ लगा देते हैं कि मदीने में जाएं और इस्लाम का काम करें, वहां लोगों को समझाएं, इस्लाम की बुनियादी तालीमात जो है
اسلام کی حقانیت جو ہے، اسلام کے کیا قاعدہ قوانین ہے، یہ بات ان لوگوں کو تعلیم دے. اس کے لیے آپ نے ایک سفیر ان کے ساتھ روانہ کر دیا. اس کے اگلے سال جو وفد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے ملنے آیا، اس میں تعداد 72 تھی. یعنی اسلام کا وہ مرکز دھیرے دھیرے اللہ رب العزت نے تیار کر رکھا تھا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے جانے سے پہلے. یہ 72 آدمی جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت کر رہے تھے، جو پریشانی آنے والی ہے حضرت عباس رضی اللہ عنہ نے اسے آگاہ کرایا کہ پورے عرب کے قبائل تمہارے دشمن ہو سکتے، سارے لوگ ایک ساتھ تم پر ٹوٹ پڑ سکتے ہیں، تمام لوگ تمہارے ساتھ ویسے رویہ اختیار کر سکتے ہیں. اگر ان سب چیزوں کے لیے تو تیار ہو، اللہ اور اس کے رسول کی خاطر ہر پریشانی کو جھیلنے کے لیے تیار ہو، تب تو تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پر بیعت کرو، ورنہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے کافی ہیں، ہم ان کی حفاظت یہاں کر رہے ہیں. اب ذرا غور کیجیے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حامی مددگار مکہ میں بہت کم لوگ ہوئے، اور اللہ رب العزت نے مدینہ کو اس کے لیے چنا اور تیار کیا. وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے جانے سے پہلے وہاں ایک فضا ہموار کر دی اسلام کے لیے. اس میں حکمت عملی کیا رہی ہوگی؟ اللہ رب العزت مکہ میں چونکہ ان پڑھ لوگ تھے، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت نے امی بنا کر کے بھیجا. مکہ والے کو اللہ نے ہدایت شاید اس لیے نہیں دی کہ دنیا والے یہ نہ سمجھے کہ مکہ والوں کی تعاون، چونکہ ایک قوم سے تھے، آپ اسی خاندان سے تھے، اسی قوم سے تھے، اس لیے لوگوں نے آپ کا ساتھ دیا، اسی لیے اسلام وہاں سے پنپا. اللہ رب العزت کی حکمت تو اللہ بہتر جانتا کہ آپ کی پوری قوم آپ کی حمایت میں اٹھ کھڑی نہیں ہوئی. گویا جو لوگ دعوت اللہ کا کام کرتے ہیں انہیں یہ بات ذہنوں میں بیٹھا لینا چاہیے، یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ کے خاندان والے آپ کا ساتھ دیں، آپ کے قبیلے والے، آپ کے سماج والے آپ کا ساتھ دیں، بلکہ ساتھ تو اللہ ہی دے گا، اور اللہ جسے چن لے گا وہ آپ کے ساتھی ہوں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان مکہ والوں نے نہیں لایا. اس کے حکمت الہیہ کا تقاضا یہ ہوا کہ آپ کی اولین جو مددگار بنے وہ آپ کے قبیلے کے باہر کے لوگ بنے، آپ کے سوسائٹی کے باہر کے لوگ بنے. اللہ رب العزت کی اس حکمت ہمارے لیے، ان لوگوں کے لیے جو اس کام کو کر رہے ہیں، ان کی رہنمائی کے لیے رہنما وصول ہے کہ جو آزمائشیں، جو تکلیفیں، جو پریشانیاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جھیلی، اس پر صبر کا دامن آزمائے رکھا اور اس بات کو نہیں چھوڑا، اس بات سے مایوس نہیں ہوئے کہ ہماری قوم ہم پر ایمان نہیں لا رہی، ہمارے خاندان والے، ہمارے رشتہ دار ہم پر ایمان نہیں لا رہے. یہ کام آپ کا نہیں تھا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سیرت سے ہمیں اس کی جھلک ملتی ہے کہ ہم آنے والے حالات کا کیسے مقابلہ کریں گے، کیسے مایوسی سے بچیں گے اگر کوئی ایمان نہیں لاتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کن لوگوں کو تیار کرے گا آپ کی دعوت کے لیے وہ اللہ بہتر جانتا ہے. تو نہ مایوسی ہمارے پاس آئے گی، نہ ہمیں تکلیف کا احساس ہوگا. ہم ہر تکلیف، ہر غم، ہر پریشانی میں ڈٹ کر کے اللہ رب العزت پر توکل کے ساتھ اس کام کو کرتے رہیں گے. یہی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سے، سیرت سے ہمیں سبق ملتا ہے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.